अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। ईरान अमेरिका से जुड़ी हुई जी कुछ बड़ी खबरें आई हैं, बल्कि बहुत बड़ी खबरें आई हैं। बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। एक तरफ तो इस वक्त तेहरान के अंदर पाकिस्तानी फील्ड मार्शल पहुंचे हुए हैं, दूसरी तरफ सऊदी अरब के अंदर एक बड़ा अकट जो है वो हो रहा है। अमेरिका से कल ही खबर आ गई थी कि अगले चंद दिनों में दोबारा बातचीत हो सकती है और मामलात जंग बंदी की तरफ जा सकते हैं। अब फील्ड मार्शल की मुलाकात तो अपनी जगह पर अहम है, बल्कि बहुत अहम है, लेकिन जो आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब के साथ शख्सियात वहां पर गई हैं, तो उनको लेकर भी अब मुख्तलिफ जो तज्जिए हैं वो होना शुरू हो गए हैं। और जाहिर है ये जो तज्जिए हैं, ये शहबाज शरीफ साहब और ये सो कॉल्ड पीडीएम का आप कह लें या फॉर्म 47 वाली हुकूमत कह लें, जो भी कह लें, इनकी क्या हैसियत है, क्या औकात है, वो भी एक बड़ा यानी आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये हैं क्या, ये कितने जोगी हैं। और ये जो कहते हैं कि बड़ी जीत, बड़ी कामयाबी और शहबाज शरीफ साहब ने ये कर दिया, वो जो शहबाज शरीफ साहब तो इतने जोगी हैं ना कि वो ट्वीट भी आता है ना, ट्वीट आता है कि वो भाई कर दें, और शहबाज शरीफ साहब बस वो उनकी टीम जो है वो कर देती है। तो उस पर भी आज दिन को भी आपको बताया था कि वो क्या मामला था। बहरहाल सऊदी अरब के अंदर क्या हो रहा है, ईरान के अंदर क्या हो रहा है, फील्ड मार्शल किसके साथ मिल रहे हैं, और बाकी इस रीजन से जुड़ी हुई क्या खबरें हैं, इस हवाले से इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। नंबर वन, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का तेहरान पहुंचना गैर मामूली चीज है, और यह भी बड़ा वाज़ेह हो गया कि ये जितना भी हो रहा है, बातचीत हो रही है, और इसके अंदर जो कहते हैं पाकिस्तान का किरदार है, या कहा जाता है नून लीग की हुकूमत का किरदार है, शहबाज शरीफ साहब को नोबेल पीस प्राइज दे दे, तो फील्ड मार्शल के जाने के बाद यह तो चीज तय हो गई कि शहबाज शरीफ साहब की कोई हैसियत नहीं है, कोई किरदार नहीं है। चले, नहीं होगा किरदार, दफ्तर खारजा का, वजीर खारजा की ये डोमेन है, वजीर खारजा की डोमेन है ना, वो सफारतकारी करते हैं, वो सारी ये जो कॉम्प्लेक्स इश्यूज होते हैं उसके हवाले से मुलाकातें करते हैं। तो खबर ये है कि इस दौरे में इसहाक डार भी शामिल नहीं है। नहीं देखे ना, वजीर खारजा है ना, वजीर खारजा प्लस नायब वजीर आजम, वो भी टोटल आउट, गायब। फील्ड मार्शल के साथ कौन गया है? फील्ड मार्शल के साथ गए हैं मोहसिन नकवी, बाकी तो और उनका स्टाफ होगा, लेकिन अहम दो शख्सियत जो अभी आईएसपीआर ने भी कंफर्म किया है कि आसिम मुनीर साहब गए हैं और साथ में मोहसिन नकवी साहब है। अब बंदा पूछे, वो तो वजीर दाखिला है, वजीर दाखिला है, भला वजीर दाखिला का सफारतकारी से क्या लेना देना? वजीर दाखिला का मामला होता है कि मुल्क के अंदर की जो सिक्योरिटी है उस तरह वो मामला देखना। तो वो तो वजीर दाखिला है, इस्लामाबाद के वजीर दाखिला है, वफाक के, क्योंकि सूबों का फिर आगे अपना अपना वजीर दाखिला होता है। तो वो एक तरफ मोहसिन नकवी, अच्छा वजीर दाखिला से भी ज्यादा मोहसिन नकवी का क्या, यानी क्या जिसे कहते हैं ना कि क्या मेरिट है? मेरिट ये है कि वो फील्ड मार्शल साहब के करीबी ताल्लुक वाले हैं या उनकी अजीजदारी है उनके साथ। तो इसने देखिए यहां ये बहुत बड़ी कामयाबी है, बड़ी कामयाबी है कि ठीक है पाकिस्तान अपने तक जो कर सकता है वो किरदार अदा कर रहा है जंग रुकवाने के लिए, खित्ते के अंदर मामला बेहतर करने के लिए, और इसका खित्ते पर तो असर पड़ेगा, लेकिन पाकिस्तान की अपनी मैशत भी तो दाव पर लगी हुई है ना। लेकिन इससे ये जो जाली लोग जो इक्तदार लेकर बड़े खुश हो रहे हैं कि हम बड़े बाइख्तियार, हमारे पास इक्तदार, तो बस ये इतना ही है कि जहाज पर बैठ किसी जगह पहुंच जाए, इसके अलावा इनकी कोई हैसियत नहीं है। ये आज बेहतर तौर पे अंदाजा हो गया है। दूसरे नंबर पे एक और भी चीज सऊदी अरब के हवाले से बात करते हैं। शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब गए हुए हैं, और कौन कौन जा रहा है? एक तो खबरें ये आ रही हैं कि लबनान, ये जो इसराइल और लबनान वाला मामला था, वो अमेरिका ने इंटरफेरेंस की है, किसी वक्त भी वो भी सीज फायर जो है ना वो अनाउंस हो जाएगा, वो जंग रुक जाएगी। क्योंकि ईरानियों का मेन जो मेजर कंसर्न था ना, वो अपनाए हुर्मुज या ये यूरेनियम वाला नहीं था, वो था ये लेबनान को लेकर। तो वो भी चीजें सॉल्व होने जा रही हैं। अच्छा एक और चीज यहां पे मैं एक और भी चीज आपके सामने रखता हूं। अगर पाकिस्तानी डेलीगेशन ईरान जाएं
تو وہ ایران پاکستان کی بات تو مان لے گا، لیکن امریکہ کبھی بھی پاکستان کی بات نہیں مانے گا، یعنی یا پھر بہت کم چانس ہے کہ امریکہ کبھی پاکستان کی بات مانے۔ امریکہ تب ہی پاکستان کی بات مانے گا یا پاکستان کے ساتھ تعاون کرے گا یا پاکستان کے ساتھ چلے گا جب امریکہ کا اپنا مفاد ہوگا۔ یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگرچہ پاکستان بڑی ایفرٹ کر رہا ہے، امریکنز کی مدد کر رہا ہے، امریکنز کے بہاف پر یہ سارا کچھ سفارتکاری ہو رہی ہے، تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ امریکن خود ولنگ ہے، امریکنوں کی خود کی ٹرمپ اینڈ کمپنی کو یہ جنگ مہنگی پڑ گئی ہے، تو اس لیے وہ پاکستان کی بات مان رہے ہیں، یا وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا بڑا وہ کردار ہے۔ یعنی اگر اپنے تئیں ایک نیوٹرل ملک کے طور پہ پاکستان کہتا کہ ہم سفارتکاری کرواتے ہیں، ہم یہ جنگ رکواتے ہیں، تو امریکہ نے پاکستان کی بات نہیں مانی تھی۔ تو لہٰذا ابھی یہ جو دورے ہو رہے ہیں، یہ امریکہ کی خواہش آپ کہہ لیں، یا امریکہ کے اندر جو اس وقت شور مچا ہوا ہے، جو ڈونلڈ ٹرمپ پریشان ہے اور وہ کہتے ہیں کسی طریقے سے بھی ہماری جان اس جنگ سے چھڑوائیں۔ بات کرنے کا مقصد یہ کہ امریکہ کی فرمائش پر سب کچھ ہو رہا ہے۔ بہرحال کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ اسرائیل لیبنان سیز فائر نیئرنگ ایز ٹاکس انٹینسیفائی، تو یہ خبر آ گئی ہے کہ کسی وقت بھی یہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ اچھا، اب فیلڈ مارشل جو گئے ہیں، خبریں یہ بھی ہیں کہ ان کی پہلی بار مجتبیٰ خامنائی ایران کے نئے سپریم لیڈر، ان سے ملاقات بھی ہونے جا رہی ہے۔ اچھا، بڑی دلچسپ چیز تھی، میں نے کیوں اس حق ڈار صاحب کا ذکر کیا کہ وہ نہیں ہے۔ فیلڈ مارشل کا استقبال وہاں کے وزیر خارجہ نے کیا ہے، وہاں کے وزیر خارجہ عباس اراغچی صاحب نے کیا ہے، لیکن پاکستان کے وزیر خارجہ تھے ہی نہیں۔ اب ایک پروٹوکول ہوتا ہے نا، پروٹوکول، تو بہرحال یہ ایک الگ چیز ہے، اور اس کی بہرحال اس دورے کی تصدیق جو ہے وہ اب سب نے کر دی ہے۔ اب پاکستانی ڈیلیگیشنز اینڈ ایرانین فارن منسٹر ٹو میٹ ود سعودی فارن منسٹر ان ریاض ٹوڈے، لیبنان ول آن دا ٹیبل، اور یعنی یہ دورہ ہو رہا ہے۔ اس کے بعد اطلاعات یہ ہیں کہ ایرانین فارن منسٹر عباس اراغچی، پاکستان کا جو ڈیلیگیشن سعودی عرب گیا ہے وہ، تو یہ اور کچھ دیگر لوگ بھی ہیں، وہ بھی ریاض پہنچ رہے ہیں، اور وہاں پہ بھی بیٹھ کر یہ ساری جنگ کے حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ طے ہونے جا رہی ہیں، اور لبنان کو بھی وہاں پہ ڈسکس کیا جائے گا، کیونکہ شہباز شریف صاحب بھی سعودی عرب پہنچ چکے ہیں۔ تو یہ جناب اس وقت ایک طرف تو یہ صورتحال ہے۔ اچھا، دوسری خبر مذاکرات کے حوالے سے بھی ذرا خبر سن لیجئے۔ خبر ہے ایران امریکہ مذاکرات کا دوسرا دور اسلام آباد میں اگلے ہفتے کے اختتام پر ہونے کا امکان ہے۔ ذرائع کے مطابق انتظامیہ اور سیکورٹی اداروں کو ایران امریکہ مذاکرات کے حوالے سے تیاریوں کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکی وفد کی نمائندگی نائب صدر جے ڈی وینس، اسٹیو ویٹکوف اور جیرڈ کشنر کریں گے۔ ذرائع کے مطابق ایران کی جانب سے اسپیکر باقر کالیباف اور وزیر خارجہ عباس اراغچی وفد کی نمائندگی کریں گے، تو لہٰذا پاکستان کو تیاریوں کا کہہ دیا گیا ہے کہ وہ تیاریاں اپنی بڑھا دیں، اور اگلے ہفتے کے آخر میں مذاکرات ہو سکتے ہیں۔